अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वक़ालत, और कहा, अल यहूदु, यहूदियों ने, लैसतिन नसारा, लैसती नहीं, अन्नसारा, नसारा नहीं है नसारा, अला पर शैइन किसी चीज पर। वक़ालत, और कहा, अन नसारा, नसारा ने, लैसतिल यहूदु नहीं है यहूदी, अला शैइन किसी चीज पर। वाह, और हालांकि हम वो यतलून किताब वो सब तलावत करते हैं किताब की। कज़ालिका इसी तरह, कौला कहा, लजीना उन लोगों ने जो, ला नहीं, यालमून वो सब इल्म रखते, मिसला कौलिहिम इन जैसी बात। फल्लाहु बस अल्लाह, यहकुमु फैसला फरमाएगा, बैनहुम उनके दरमियान, यौमल क़यामती क़यामत के दिन, फीमा जिसमें, कानू वो सब थे, फीही इसमें, यख्तलिफून वो सब इख्तिलाफ करते। वमन, और कौन है अज़लमु बड़ा ज़ालिम, मिम्मन इससे जो मना, जो रोके, मसाजिद अल्लाह अल्लाह की मस्जिदों से, अन ये के युज़करा ज़िक्र किया जाए, फ़ीहा उनमें, इस्मुहु उसका नाम, वसा और वो कोशिश करें, फ़ी में खराबिया उसमें खराबी पैदा करने की या उनको वीरान करने की। उलाइका यही लोग हैं, माँ नहीं, कान है, लहुम उनके लिए, अन ये के यदखुलूहा वो सब दाखिल हों इनमें, इल्ला मगर खाइफीन मगर सब डरते हुए। लहुम उनके लिए फिर दुनिया, दुनिया में खिज़्युन रुसवाई है, वलहुम और उनके लिए फिल आखिरती आखिरत में अज़ाबुन अज़ीम बड़ा अज़ाब है। वलिल्लाहि और अल्लाह के लिए है, अल मशरिकु मशरिक, वल मगरिबु और मगरिब, फ़अयनमा पस फ़अयनमा पस जिधर भी, तुवल्लु तुम सब रुख करोगे, फ़सम्मा तो उधर, वजहुल्लाहि अल्लाह को पाओगे, अल्लाह के चेहरे को पाओगे, अल्लाह की ज़ात है। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, वासिउन वुसअत वाला, अलीमुन बखबर है। वाह, और कालू उन सब ने कहा, अत्तखज़ल्लाहु अल्लाह रखता है, वलदन औलाद, सुब्हानहु वो पाक है, बल्कि लहू उसका, बल्कि लहू उसी का है, माँ जो, फीह में अस्समावाती आसमानों में है, वल अर्दी और ज़मीन में, कुल्लुन तमाम, लहू उसी के लिए, कानितून सब फर्माबरदार हैं। बदिउस समावाती आसमानों को पैदा करने वाला, वल अर्दी और ज़मीन का, व इज़ा और जब क़ज़ा वो फैसला कर ले, अमरन किसी काम का, फ़इन्नमा तो बश बेशक, यक़ूलु वो कहता है, लहू उसको, कुन हो जा, फ़यकून तो वो हो जाता है। वक़ाल और कहा, लज़ीना उन लोगों ने जो, ला नहीं यालमूना वो सब इल्म रखते, लौला क्यों नहीं, युकल्लिमूना बात करता हमसे, अल्लाहु अल्लाह, औ या तातीना क्यों नहीं आती हमारे पास आयात कोई निशानी। कज़ालिका इसी तरह, क़ाला कहा, लज़ीना उन लोगों ने जो, मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे, मिस्ला मानिन क़ौलिहिम उनके उनके कौल के, तशाबहत बिल्कुल एक जैसे हैं, कुलूबुहुम उनके दिल, कद बय्यन्ना तहकीक हमने बयान कर दी हैं, अल आयाति निशानियाँ, लिकौमिन उस कौम के लिए, यूक़िनून वो सब यकीन रखते हैं। इन्ना बेशक हम, अरसलना का हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है, बिलहक की हक के साथ, बशीरन खुशखबरी देने वाला, व नज़ीरन और डराने वाला, वला और नहीं, तुसअलु आपसे पूछा जाएगा, अन असहाबिल जहीम जहन्नुम वालों के बारे में, वलन और हरगिज नहीं, तरदा राजी होंगे, अनका आपसे, अल यहूदु यहूदी, वला और न अन नसारा नसारा, हत्ता यहाँ तक कि तत्तबिया आप पैरवी करें, मिल्लतहुम उनके दीन की,
کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے اِنَّ بے شک ہُدی اللہ اللہ کی ہدایت هو الہدیٰ وہی ہے اصل ہدایت اور لئن البتہ اگر اتبعت انہیں پیروی کر لی اہواہم ان کی خواہشات کی بعد الذی اس کے بعد کے جو جا کا آ گیا تیرے پاس من سے علم ماں تو نہیں ہوگا لگا آپ کے لیے من اللہ اللہ سے بچانے والا میوں ولی کوئی حمایتی من سے ولی کوئی ولی یا دوست یا حمایتی ولا اور نہ نصیر کوئی مددگار الذین وہ لوگ جو آتے ہی نہ ہم نے دی ان کو الکتاب کتاب یتلونہ وہ سب تلاوت کرتے ہیں اس کی حق کا جو حق ہے تلاوت ہی اس کی تلاوت کا اولئک وہی لوگ یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں بھی اس پر ومن اور جو یکفر جنہوں نے کفر کیا بھی اس کا فاولئک تو وہی لوگ ہم الخاسرون ہم وہ الخاسرون خسارہ اٹھانے والے ہیں یا نقصان اٹھانے والے ہیں اب ہم ان الفاظ کی جو اردو میں استعمال ہوتے ہیں ان کی پہچان کرتے ہیں اسلمہ اسلام مسلم وجہہ وجہی توجہ متوجہ محسن احسان محسن یحزنون حزن ملال ام الحزن قالت قول قائل مقولہ اقوال زرین ان نصارہ نصارہ نصرانیت شیئن شے اشیاء یتلون تلاوت کذالک کلدم کمحق کا مثلا مثال مثلا مثالی یحکمو حکم احکام حاکم محکوم بینہم بین الاقوامی بین السطور فیہما فیہی فی الحال فی الفور فی الحقیقت یختلفون اختلاف مختلف مخالفت اسلمو ظلم ظالم مظلوم منع منع مانے ممنوع ممانعت یذکرہ ذکر اسکار مذکور ذاکر تذکرہ سا سعی لا حاصل سعی مشکور مسائی جمیلہ خرابیہ خراب تخریب کاری یدخلوها داخل دخول مدخل مزیر داخلہ خائفین خوف خائف وجہ متوجہ توجہ علی وجہ البصیرت واسع وسعت وسیع علیم علم عالم معلوم تعلیم معلومات قولو قول قائل مقولہ قوال زرین اتخذا اخذ ماخوذ مواخذہ ولادن ولد اولاد ولادت مولود سبحانہ سبحان اللہ سبحان تیری قدرت فی الحال فی الفور فی الحقیقت السماواتی ارض و سما کتاب سماویہ بدیو بدت بدائیہ یعنی کہ نئی چیزیں قضا قاضی قضاء الہی امرن امر عامر مامور امور خارجہ یعلمون علم عالم معلوم تعلیم معلومات یکلمون کلام ہم کلام کلامات قبلہم قبل از غذا چند دن قبل کذالکا کلدم کماحق کا تشابہت متشابہت قلوبہم حرکت قلب امراض قلب قلبی تعلق بینا بیان بین دلیل مبینہ طور پر لقوم قوم اقوام متحدہ اقوام عالم یوقنون یقین محکم ارسلنا کا رسول رسالت نبی مرسل امام المرسلین بشیرن بشارت بشیر مبشر لا لا تعداد لا علاج لا جواب لا علم تسألو سوال سائل مسئول مسائل اصحابی صاحب اصحاب صحابی صحبت تردا رضا راضی مرضی حتی حتی کہ حتی الامکان حتی الوسع تتبیہ اتباع تابع فرمان تابع داری ملتہم ملت بیدا فرد ملت ملی ترانہ کل قول قائل مقولہ اقوال زرین خدا ہدایت ہادی ہادی ولی ولی اولیاء والی نصیر نصر ناصر نصرت ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے تو میں اجازت چاہتا ہوں آج آپ کا بہت بہت شکریہ
اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔